ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आरिफ अफजाल, आपका मेज़बान, और प्रोग्राम आप देख रहे हैं वन फॉर न्यूयॉर्क TV1 पर। अमेरिका भर के नाज़रीन के लिए हम ये प्रोग्राम आज लेकर हाजिर हुए हैं और इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ़ शख्सियात आती हैं, मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे गुफ्तगू करती हैं और अपने ख़यालात का इज़हार करती हैं। हमारे नंबर आपको स्क्रीन पे नज़र आ जाते हैं जहाँ पे आप हमसे सवालात करते हैं, बल्कि हमारे मेहमानों से सवाल करते हैं, मुझसे तो बहुत कम। तो आप सवालात कर सकते हैं और पूछ सकते हैं कि जिस मौजू पे हमारी गुफ्तगू चल रही है उसमें अगर आपके जहन में कोई सवाल आता है तो आप भी गुफ्तगू कर सकते हैं। आज जो हमारा मौजू है उस पे मैं बात करने से पहले ये कहना चाहूँगा कि ये अगस्त का महीना है, आज़ादी का महीना। 1947 14 अगस्त को कायद-ए-आज़म ने मुसलमानों के लिए खित्ता ज़मीन हासिल किया था, इस्लामी मुमलिकत हासिल की थी जिसे पाकिस्तान कहते हैं। चौधरी रहमत अली ने इसका नाम मुंतखब किया और आज 68 साल हो चुके हैं। पाकिस्तान की कौम बड़े शान व शौकत से आज़ादी का जश्न मनाती है। कहते हैं, मैंने कहीं लिखा था कि फासले मोहब्बतों को जन्म देते हैं, और हम पाकिस्तानी जो अमेरिका में आके बैठे हुए हैं, पाकिस्तान से दूर, बहुत दूर बैठे हुए हैं, कुछ 7000 मील का फ़ासला तो है। तो जब फ़ासले इतने हों तो वतन और वतन वालों की याद तो खुद ब खुद आ जाती है। और जब आज़ादी का महीना चलता है तो यहाँ पर अमेरिका और अमेरिका की तमाम रियासतों में जश्न आज़ादी की तकारीब की बहार आ जाती है, और यह सिलसिला आज अमेरिका की मुख्तलिफ़ रियासतों में जारी व सारी है। पिछले संडे जो कि 16 अगस्त थी, आज से चंद दिन पहले न्यू जर्सी में एडिसन के एरिया में, सेंट्रल जर्सी में एक बहुत बड़ी परेड का इनेकाद हुआ। एक ऐसी परेड जिसमें पाकिस्तानियों ने पाकिस्तान के लिए दिल खोल कर अपनी मोहब्बत का इजहार किया। आपको बताना चाहूँगा कि शदीद गर्मी के बावजूद हज़ारों लोग, जिसमें बुज़ुर्ग भी थे, बच्चे भी थे, ख़वातीन भी थीं, हर कोई वहाँ पे मौजूद था और पाकिस्तान का जश्न आज़ादी दिलो जान के साथ मना रहा था। अगर मैं ये कहूँ तो बेजा नहीं होगा कि ओक्टी रोड न्यू जर्सी में पाकिस्तान सजा हुआ था, पाकिस्तान से दूर पाकिस्तान सजा हुआ था। और इस पाकिस्तान को सजाने वाले जो दोस्त हैं वो इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद। इनका तारुफ मैं आपको करवाता चलूँ। अच्छा, ऐसा करते हैं कि मुझे हमारे प्रोड्यूसर बता रहे हैं कि एक क्लिप देखते हैं न्यू जर्सी परेड का, ताकि आपको भी पता लगे कि हमने न्यू जर्सी के लोगों ने किस तरह इस परेड को, इस जश्न को मनाया। तो आइए इस क्लिप को देखते हैं और फिर बात को आगे बढ़ाते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। मेरा नाम शाहीन जिलानी है। आज मैं इतनी खुश हूँ कि न्यू जर्सी में पहली दफ़ा पाकिस्तान डे परेड हो रही है, और यहाँ की स्पिरिट देख के मेरा दिल चाहता है कि मैं खुशी से झूम झूम के नाचूं, क्योंकि आज जो समा है वो देखने वाला है। डॉक्टर ज़ुबैर और उनकी टीम और सैम ने जितनी मेहनत की है, मुझे लगता है कि आने वाले सालों में हम पूरे प्रोविंसेस में छा जाएंगे। और मैं पंजाब को रिप्रेजेंट कर रही हूँ, लाहौर और पंजाब से। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद। My name is Amna Jalalzi. Keep talking. My name is Amina Jalalzi. I'm representing Khyber Pakhtunkhwa. अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अनिसा पाकिस्तान है। मैं बलूचिस्तान से हूँ और I'm representing Balochistan, Afghanistan and Pakistan in parade. I'm so happy for this. It's the first time in history in New Jersey we have a Pakistani Day parade. Pakistan Zindabad. जी ख़वातीन व हज़रात, आपने झलकियाँ देखी पाकिस्तान डे परेड न्यू जर्सी की, और सच ही बताइए आपको अच्छा लगा? पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तान सजा हुआ नज़र आया आपको ओक्टी रोड पे? यकीनन। तो आइए अब इस परेड को सजाने वाले दोस्तों से गुफ्तगू करते हैं जो इस वक्त यहाँ पे मौजूद हैं, और जो मौजूद नहीं हैं उनके में से हम किसी का पैगाम भी आपको सुनवाने की कोशिश करेंगे। पहले अपने उन दोस्तों का, मेरे लेफ़्ट साइड पे बैठे हैं डॉक्टर मोहम्मद ज़ुबैर साहब जो कि चेयरमैन हैं पाकिस्तान डे परेड न्यू जर्सी के, और आपके साथ जनाब कामरान साहब बैठे हैं जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान डे परेड न्यू जर्सी के, और मैं अगर अपने सीधे हाथ की तरफ आऊँ तो सैम अबरार ख़ान साहब हैं जो कि सियासत में न्यू जर्सी की काफ़ी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, लेकिन इस परेड के प्रेसिडेंट थे और हैं बल्कि। और उनके साथ साथ अगली नशिस्त पे हमारे एक और दोस्त बैठे हैं जनाब मतीन अब्बास साहब जो कि ट्रस्टी हैं पाकिस्तान डे परेड न्यू जर्सी के, और ख़ासे पुराने बहुत अरसे से इन्वॉल्व हैं
کمیونٹی کی تقریبات میں اور نیو یارک میں جو پاکستان ڈے پریڈ ہوتی ہے اس کا بھی حصہ رہے ایک زمانے میں. تو آپ سب کو خوش آمدید آج کے اس پروگرام میں ون فار نیو یارک میں, اور بہت زیادہ مبارکباد دیتا ہوں آپ سب لوگوں کو کہ آپ لوگوں نے بہت خوبصورت سی پریڈ یہاں پہ منعقد کی نیو جرسی میں. ڈاکٹر صاحب, آغاز آپ سے ہوتا ہے. کیسا لگا آپ کو کہ ایک طویل عرصے کے بعد نیو جرسی میں پریڈ تو ہوتی رہی ہے ماضی میں بھی, جرسی سٹی وغیرہ میں, لیکن سینٹرل جرسی میں پہلی مرتبہ کوئی پاکستان کے حوالے سے, پاکستان کے جشن آزادی کے حوالے سے خوبصورت پریڈ کا انعقاد ہوا. تو آپ پریڈ کے چیئرمین ہیں, آپ لوگوں نے بڑی کوششیں کی اس کے لیے, تو آپ کی توقعات کیا تھیں؟ کیا وہ سب توقعات پوری ہوئیں؟ کیسا لگا آپ کو؟ آپ کے تاثرات کیا ہیں اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب ہم نے پریڈ شروع کی, جب سوچا کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ نیو جرسین کے دلوں میں اتنے سالوں سے یہ جذبہ تھا کہ وہ اپنے وطن کے لیے خوشی کا اظہار کر سکیں, تو انفارچونیٹلی اتنی دیر سے ان کو یہ موقع نہیں ملا تھا. تو میرا خیال ہے کہ 10 سال سے میاں عزیز نے کافی کوشش کی, میلے وغیرہ پہلے بھی کیے, لیکن وہ پریڈ کا جو مزہ تھا وہ کسی کو نہیں آیا. میرا خیال ہے ہم سب دوستوں کی کوشش تھی, لیکن عوام کا جو جذبہ تھا شروع سے, میرا خیال وہ سنتے ہی وہ ان کو اتنا اچھا لگا کہ ہم روڈ پہ آئیں, سڑکوں پہ آئیں, پاکستان کی آزادی کے جشن کو منائیں. میرا خیال وہ خود ہی ہماری اتنی ہیلپ ہو گئی کہ دیکھتے دیکھتے کہ 6-7 ہزار آفیشیل جو رپورٹ ہے کہ 7,000 پاکستانی امریکن ایک جگہ اکٹھے ہو کے پریڈ کی شکل میں آ گئے. اس طرح کہ ہم بھی حیران ہو گئے خود, اور ساتھ ہی جو میئر تھے, پولیس والے تھے, انہوں نے بھی یہی کہا کہ یہ کیا ہوا, اتنے لوگ کہاں سے آ گئے. ڈاکٹر صاحب, اگر میں یہ کہوں کرکٹ کی اصطلاح میں پاکستان بیٹ انڈیا, انڈیا ڈے کی پریڈ بہت عرصے سے وہاں ہوتی ہے, یہ ایک مذاق کا جملہ ہے میں نے کہا, لیکن واقعی میئر کے لیے بڑا حیران کن تھا. انہوں نے توقع نہیں کی تھی کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ وہاں پر آئیں گے. اس سے پہلے کہ آپ سے گفتگو اور میں آگے بڑھاؤں, اپنے ناظرین سے میں مخاطب ہوں کہ یہ پروگرام آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں, لائیو دیکھ رہے ہیں. آپ بھی اس پروگرام میں شریک ہو سکتے ہیں. ہمارے اسکرین پر آپ کو نمبر نظر آ رہے ہوں گے, آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہماری کوشش ہوگی کہ ہم آپ سے گفتگو کریں. تو ڈاکٹر صاحب, میں آپ کے پریزیڈنٹ صاحب کی طرف چلتا ہوں. صاحب ابرار خان صاحب, آپ کو بھی خوش آمدید آج کے اس ون فار نیو یارک خصوصی پروگرام میں, جو کہ ٹی وی 1 پر ہم امریکہ بھر میں پیش کرتے ہیں. آپ کی اس سے ایک مختصر سا سوال میں آپ سے پوچھوں گا, کیونکہ ہمارے ساتھ ایک کالر بھی ہیں. تو میں یہ چاہوں گا کہ آپ ہمیں بتائیے کہ آپ کی جو کاوشیں تھیں, کیا وہ آپ سمجھتے ہیں کہ پوری طرح مطمئن ہیں, یا کوئی خامیاں رہ گئیں آپ کی اس پریڈ میں؟ آپ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو ٹی وی 1 کا شکریہ کہ ہمیں اجازت دی آج کہ ہم پبلک سے ڈائریکٹ بات کر سکیں, اور نیو جرسی والوں کا تمام شکریہ جنہوں نے بھی پریڈ میں شرکت کی. ایک سمجھیں ایک مائل اسٹون ہم نے اچیو کیا ہے, جو کہ ہمارے والنٹیئرز اور ہمارے جو پبلک ہے جو جنہوں نے شرکت کی ان کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا. یہ ایک ڈریم تھا ہمارا, ہم سب کا, ہم جتنی بھی ٹیم یہاں بیٹھے ہیں, کہ کسی طریقے سے ہم اپنی کمیونٹی کو یونائٹ کر سکیں, اور ہم اپنی کمیونٹی کو نہ صرف یونائٹ کر سکیں بلکہ ایک پلیٹ فارم پہ ایک جگہ جمع کر کے ہم بتا سکیں مین اسٹریم امریکہ کو, ہم بتا سکیں لوکل پالیٹکس کو کہ وی ایگزسٹ, وی آر ان نمبرز. اونلی تھنگ ہے دیر از اے نیڈ ٹو برنگ دیم آن اے پلیٹ فارم. ہم کمیونٹی کو یونائٹڈ کر سکیں, یہ ان کا خیال تھا. اور میں یہ سمجھتا ہوں, بلکہ ابھی 1 منٹ کی جو آپ نے ہماری تھوڑی سی کلپ دیکھی تھی پاکستان ڈے پریڈ نیو جرسی کی, اس سے بھی یہ بات ثابت ہو گیا کہ یہ جو گروپ ہمارے ساتھ, یہ دوستوں کے ساتھ ہی جو بیٹھے ہیں ہمارے ساتھ, یہ اس مقصد میں کامیاب رہے ہیں. ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں نیو یارک سے, شبیر صاحب. تو شبیر صاحب سے ہم گفتگو کرتے ہیں, دیکھتے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. جی شبیر صاحب, آپ آن لائن ہیں ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اچھا جی, میں پہلے تو سب سے پہلے تو ٹی وی 1 کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے یہ انیشیٹو دیا ہے آج کے پروگرام کا بھی, اور آپ کو بلایا. اور دوسرا آپ کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے ایک ایسا انیشیٹو دیا ہے اپنے شہر میں کہ جس کی بہت ضرورت ہے, اور جس کی مثال نہیں ملتی. جی جی. اصل میں ہم لوگ اپنے اپنے کاموں میں, اپنی زندگی میں اتنے مصروف ہیں کہ یہ جو پاکستان اور پاکستانیت ہے, اس کا جذبہ, اس کا جوش و خروش, اس کی محبت جو ہے وہ کہیں نہ کہیں مان پڑ جاتی ہے. اور آپ وہ شخص ثابت ہوئے ہیں, آپ کی ٹیم, اور آپ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ نے اس کو ایک نئے سرے سے نیا خون, نیا جذبہ اور نئی امنگ دے دی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بر وقت تھا, اور ایسا جذبہ یا ایسا جو انسپریشن ہے یا ایسا کام جو ہے آپ یہ نیو یارک والوں کو بھی سکھائیں کہ وہ بھی
इंशाल्लाह अगले हफ्ते। शब्बीर साहब, आपकी कॉल का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका ये जज्बा यकीनन जिंदा सलामत रहना चाहिए। जिंदा कौमें अपनी आज़ादी के दिन को याद रखती हैं। आपकी कॉल का बहुत शुक्रिया। अगले हफ्ते न्यूयॉर्क में परेड है, आप उसमें भी शरीक होइए। सारी पाकिस्तान के हवाले से ये सारे काम हैं। एक मरतबा फिर आपकी कॉल का शुक्रिया। ख़वातीन और हज़रात, लाइव प्रोग्राम आप देख रहे हैं वन फॉर न्यूयॉर्क TV 1 पर, और आज हमारे साथ मौजूद हैं न्यू जर्सी में होने वाली पाकिस्तान डे परेड के वो साथी जिन्होंने इसको ऑर्गेनाइज़ किया था। तो गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ परेड के ट्रस्टी जनाब मतीन अब्बास साहब मौजूद है। मतीन अब्बास साहब, इस किस्म की परेडों के लिए बड़े रात दिन एक करने पड़ते हैं, और मैंने देखा कि आप लोगों ने किए, तो आपकी जो तवक्कुआत थी वो सारी पूरी हुई, और आप समझते हैं कि जो कुछ होना चाहिए था इस पाकिस्तान डे परेड में, बज़ाहिर सब कुछ अच्छा है, लेकिन हम अपनी तनकीद को खुद ही अपनी नज़र से अगर नहीं देखेंगे तो दूसरे की नज़र से नज़र नहीं आता। तो आप अपने तौर पे बताइएगा आपको कैसा लगा ये सब कुछ। आरिफ साहब, जहाँ तक परेड की बात है, हमारी एक्सपेक्टेशन से बहुत ज़्यादा अच्छी हुई है, और हर चीज़ में अच्छाई मौजूद होती है। हमने देखे हैं उसमें कमी रह जाती है उसमें, और इंशाल्लाह इसकी इन फ्यूचर उस खामियों को दूर करेंगे और इससे बहुत अच्छी चीज़ करें, मतलब ये कि लोगों को फैसिलिटेट करेंगे और कोशिश करेंगे कि बहुत सी हमारी जो खामियाँ रह गई हैं उसको पूरा कर सकें। मैं कम से कम 25 साल से आपको जानता हूं, और आप बहुत एक्टिव हैं पाकिस्तानी कम्युनिटी में, ख़ास तौर पे न्यू जर्सी में, और आप न्यूयॉर्क की परेड में भी इन्वॉल्व रहे हैं माजी में, बहुत इब्तदाई दिनों में। जी। तो यकीनन आपको तजर्बा है, तो अगले साल जो आपकी परेड होगी उसको यकीनन कोई बेहतर उसमें रंग बिखरेंगे, खूबसूरत। हाँ, बहुत से आइडियाज़ हैं कि किस तरीके से इसको अच्छा करना है, और हमारे साथी जो डॉक्टर ज़ुबैर हैं, सैम हैं, कामरान हैं, सारे साथियों ने बड़ी मेहनत की है, और रियल में क्योंकि ये पहला टाइम था और बहुत कम टाइम था हमारे पास, तो सारी चीज़ अचीवमेंट होना और सही चीज़ होनी तो बहुत बड़ी अल्लाह की मेहरबानी है। यकीनन अल्लाह ताला की बड़ी मेहरबानी थी कि शदीद गर्मी में भी बहुत सारे लोग थे मौजूद। और अब मैं चलता हूँ अपने एक और दोस्त जनाब कामरान खान साहब की तरफ। कामरान खान साहब, आप जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान डे परेड न्यू जर्सी के, बहुत अहम ओहदा होता है आपका, और हमने एक चीज़ देखी कि इस पाकिस्तान डे परेड न्यू जर्सी के अंदर नौजवानों की एक बहुत बड़ी तादाद थी। यूथ जिस तरह मोटर बाइक के ऊपर वहाँ मौजूद थी, पैदल चल रहे थे, साइडों पे मौजूद थे, तो ये किस तरह से आपने मोटिवेट किया कि मसलन नौजवान पाकिस्तान के, वो ऐसे नौजवान भी जो यहाँ पैदा हुए हैं बच्चे, वो भी पाकिस्तान की आज़ादी के जज्बे को, मैंने बहुत से लोगों से सवाल किया वहाँ पर कि आप तो अमेरिका में पैदा हुए, हाउ यू नो अबाउट इंडिपेंडेंस डे, तो उन्होंने बताया हमारे पेरेंट्स ने हमें बताया। तो आपने इस पर किस तरह काम किया, ये बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आप इनवाइट करने का और मौका देने का जहाँ पे हम अपनी एक्सप्लेन कर सकें। पहले तो ये है कि इस परेड का क्रेडिट मिस्टर सैम खान और डॉक्टर ज़ुबैर को डायरेक्टली जाता है, और फिर हमारी इंटायर टीम ने दिन रात करके इस पे एफ़र्ट लगाई है, और उस एफ़र्ट का ही नतीजा है कि जो हम डिलीवर कर सकें एक परेड, एक सक्सेसफुल परेड की सूरत में। हमने नौजवानों को इनरोल किया है थ्रू सोशल मीडिया। हमारे टीम के मेंबर्स दिन रात उस पर प्रोग्रेस को अपडेट करते रहे हैं। वॉलंटियर्स की हमें बहुत ज़्यादा हेल्प थी। आई थिंक वॉलंटियर्स ने एक बहुत सिग्निफिकेंट रोल प्ले किया है। इसी तरह से कम्युनिटी के हर मेंबर, हर एज ग्रुप ने उसमें पार्ट लिया है, और बहुत अप टू डेट थे प्रोग्रेस के बारे में, और बहुत एक्साइटेड थे पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट मैंने देखा नौजवानों में, जो मोटरसाइकिलों पे अपने झंडे लगाकर और अपने साथ किसी एक और दोस्त को बिठाकर जिस तरह से उन्होंने परेड में हिस्सा लिया है, वो वाकई देखने से ताल्लुक़ रखता था और रखता है। आप यकीनन इसकी झलकियाँ वक्फे से कोशिश करेंगे कि आपको दिखाते रहें इस परेड की, इस प्रोग्राम के दौरान वन फॉर न्यूयॉर्क में, जो कि आप TV 1 पे देख रहे हैं। मैं हूँ आपका मेज़बान आरिफ अफजाल। ख़वातीन हज़रात, हमारे 4 मेहमान इस वक्त यहाँ मौजूद हैं। चेयरमैन साहब डॉक्टर ज़ुबैर साहब, प्रेसिडेंट सैम अबरार खान साहब, बोर्ड ऑफ ट्रस्टी के रुकन जनाब मतीन अब्बास साहब, और जनरल सेक्रेटरी जनाब कामरान खान साहब। हमारे एक और बोर्ड ऑफ ट्रस्टी जनाब तौक़ीरुल हक़ साहब इसमें मौजूद नहीं हैं, लेकिन वो अपनी मसरूफियत की वजह से यहाँ पे आज मौजूद नहीं, लेकिन उन्होंने अपना एक अदद पैगाम हम तक पहुँचाया है। तो मेरी कोशिश होगी कि हमारे प्रोड्यूसर साहब वो पैगाम आपको दिखाते हैं, और इसके बाद हम मज़ीद आगे की जानिब बढ़ेंगे। जी जनाब। Assalamu alaikum Nazreen. My name is Sheikh Tawqirul Haq. I am one of the board of trustee in Pakistan Day Parade, New Jersey. Due to some personal reasons, I really apologize and I am unable to come in this program today. But I really appreciate the TV 1 and their entire team to give us a chance and support their full support for Pakistan Day Parade, New Jersey. And I really appreciate they give us a chance to come in their program. And today, like our president, Sam Abrar Khan, and chairman, Dr. Zubair, they are in front of you to answer all your questions.
میں آپ سب سے بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ سب لوگ نے ہماری پوری کمیونٹی نے پوری انٹائر کمیونٹی جو دیار غیر میں یہاں موجود ہے اس نے ہمارا ساتھ دیا, پاکستان ڈے پریڈ نیو جرسی کو بھرپور انداز میں کامیاب بنایا, اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح ہم آگے بڑھتے رہیں گے اور اپنے بچوں کو انوالو کریں گے پاکستان کے نام پہ, اور جہاں جہاں پاکستان کا نام لیا جائے گا وہاں ہم انشاءاللہ اسی جوش و خروش کے ساتھ ظاہر ہوں گے. تو آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. آئی ریئلی اپولوجائز ون مور ٹائم. تھینک یو TV1. گاڈ بلیس یو آل. گاڈ بلیس امریکہ. پاکستان زندہ باد. وقفے کے بعد ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر. میں ہوں آپ کا میزبان عارف افضال اور پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں ون فار نیو یارک آن TV1. خواتین حضرات, آزادی کا مہینہ, جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ ہم آج گفتگو کر رہے ہیں آزادی کے حوالے سے. ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ تحریک آزادی, میں نے پہلے بھی کہیں یہ بات کہی تھی کہ تحریک آزادی میں نے نہیں دیکھی, لیکن اپنے بزرگوں سے سنا, کتابوں میں پڑھا ہے کہ بہت سی قربانیاں دینے کے بعد یہ ملک حاصل ہوا جسے ہم کہتے ہیں پاکستان. ہم پاکستان سے بہت دور بیٹھے ہیں, لیکن پاکستان ہمارے اندر آج بھی ایسے ہی سجتا ہے, ایسے ہی بولتا ہے جیسے ہم پاکستان میں رہ رہے ہوں. اور اس کا جذبہ ابھی 4 دن پہلے 3 دن پہلے میں نے نیو جرسی میں دیکھا, بلکہ ہماری امریکہ کی مختلف ریاستوں میں اس وقت پاکستان ڈے کے حوالے سے بہت سی تقاریب ہو رہی ہیں, اور اس سنڈے کو جو پریڈ ہوئی اس کے ساتھ ہی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک مرتبہ پھر سوالات کا سلسلہ شروع کروں گا. ڈاکٹر زبیر جو چیئرمین ہیں پاکستان ڈے پریڈ نیو جرسی کے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان تمام دوستوں سے, ان ساتھیوں سے میں کہنا چاہوں گا کہ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں آن لائن, آن ایئر, فرام نیو یارک ٹو الاسکا, لاس اینجلس, ہیوسٹن, شکاگو, کسی بھی شہر میں اگر آپ ہم سے گفتگو کرنا چاہیں تو اسکرین پہ آپ کو ہمارے نمبر نظر آ جائیں گے. آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو پاکستان کی آزادی کے حوالے سے, پاکستان کی پریڈ کے حوالے سے, کہ فیوچر میں کیا ہونا چاہیے, ہم کس طرح پاکستان کے حوالے سے اور اچھی گفتگو اور اچھی باتیں یہاں پہ کر سکتے ہیں, تو گفتگو سلسلہ سوالات کی صورت میں. ڈاکٹر زبیر صاحب, ایک مرتبہ پھر آپ سے میں ایک سوال یہ کرنا چاہوں گا کہ ماشاءاللہ اس پریڈ کے اندر میں نے یہ دیکھا کہ کونسل جنرل صاحب بھی تھے, دونوں میئرز تھے, کیونکہ آپ کی پریڈ 2 ٹاؤنز میں تھی, ایڈیسن میں اور ایزلن ووڈ برج وغیرہ کے جو علاقہ تھا, اور 2 میئر اس وجہ سے آپ کے ساتھ انوالو تھے, 2 جگہ سے پرمیشن انوالو تھی, کچھ مشکلات بھی مجھے پتہ لگا تھیں جو آپ لوگوں نے مل کر سالو کر لی. اس کے علاوہ کچھ امریکن اور دیگر سیاستدان بھی تھے, تو ان کے بارے میں آپ ہمیں بتائیے, اور ان لوگوں کا تعاون آپ کے ساتھ کیسا رہا, کہ اور خاص طور پہ کیونکہ ہمیں انہی لوگوں کو بتانا ہے کہ آج کا پاکستان اور پاکستان کیا ہے, کہ امریکنز کو ہم نے بتانا ہے. 9/11 کے بعد جو بھی سچویشن پیدا ہوئی تھی, بہت سے مسائل پیدا ہوئے, لیکن یہ سارے رنگ جو کھلتے ہیں پاکستان کے پریڈ کی صورت میں جو آئے, ایک پرامن پاکستانی نظر آئے پاکستان زندہ باد کہتے ہوئے, تو اس سے ایک بڑا اچھا تاثر گیا ہوگا ان مہمانوں کو. آپ اس بارے میں کچھ بتائیے ہمیں. جی, پریڈ کا ایک تو مقصد ہمارا یہ تھا کہ ہمیں دل سے خوشی تھی کہ ہم آزادی کا جشن منائیں, اور ساتھ جو دوسری چیزیں ایڈوانٹیج تھی ہماری کمیونٹی کو وہ یہ تھی کہ جیسے ہی ہم نے ٹاؤنز کو انوالو کیا کہ ہم نے پریڈ کرنی ہے, پریڈ شروع کرنی, یہ امیزنگ تھا کہ جب ہم نے ایڈیسن میئر ٹام لینکی سے بات کی تو اس نے کہا کہ میں کیا کر سکتا ہوں آپ کے لیے. تو اس نے ہر ایفرٹ کی, سٹی کی جو پولیس والے تھے, جو فائر بریگیڈ والے تھے, ان کو ہمارے لیے ہیلپ کرنے کے لیے کہا کہ موجود ہیں آپ کے لیے. اور اسی طرح ووڈ برج کے میئر نے, جو کہ جان میکارمک ہے, اس نے نہ کہ صرف ہماری ہیلپ اس طرح کی کہ ٹھیک ہم کر سکتے ہیں پریڈ, انہوں نے یہ بھی کیا کہ جو وہاں لا تھا ووڈ برج میں کہ ایک پریڈ کے بعد آپ دوسری پریڈ 6 منتھ تک نہیں کر سکتے, تو انہوں نے اپنے کونسل کے ذریعے اپروو کروا کے لا چینج کیا کہ پاکستانیوں کو پریڈ کرنی چاہیے اور ہونی چاہیے, اور اس نے ہماری ہیلپ کی اس چیز میں, اس کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اور اس کے علاوہ انڈین کمیونٹی نے ہماری ہیلپ کی. IBA جو انڈین بزنس مین ہے. ڈاکٹر صاحب, آپ معافی چاہتا ہوں آپ کی بات میں کاٹ رہا ہوں, ہمارے پاس ایک کال ہے, اس کال کو ہم لیتے ہیں, دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کون ہے. جی, آپ آن ایئر ہیں, اپنا نام بتائیے اور کہاں سے آپ گفتگو کر رہے ہیں, ہم سے بتائیے. جی, میں نیو جرسی سے بات کر رہی ہوں, میرا نام سارا ہے. تو بہت اچھا لگا کہ فرسٹ ٹائم نیو جرسی میں پریڈ ہوئی ہے, اور یہ سب ڈاکٹر زبیر, کامران, سیم اور متین کی وجہ سے ہو سکے, کاوشوں کی وجہ سے. اٹ واز اے سکسیسفل پریڈ,
اور جتنی بھی تعریف کی جائے سب کم ہے ان کے, اور انہوں نے بہت اچھے طریقے سے جو ہے آرگنائز کیا تھا. اور فیوچر میں بھی آئی ہوپ تو کہ یہ اسی طرح جو ہے نا پاکستان کے پریڈ. یقیناً سائرہ صاحبہ بہت بہت شکریہ آپ کی کال کا, اور میں یہ کہوں گا کہ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ, اور آپ خواتین نے بھی اس پریڈ میں جتنے رنگ بھرے ہیں, خاص طور پہ میں ابھی اس حوالے سے سوال بھی کروں گا کہ وہاں پہ مختلف کاسٹیوم میں مختلف خواتین نظر آئی تھی. آپ کی کال کا بہت بہت شکریہ, اسی طرح ہمارا پروگرام دیکھتے رہیے, بہت شکریہ. ایک اور کال ہے ہمارے پاس, دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کون ہے آن ایئر. جی بولیے گا. ہلو ہلو, اچھا پاکستان. ہلو جی کون صاحب؟ ہلو بولیے. ہاں جی خواجہ اشرف بول رہا ہوں. جی خواجہ اشرف صاحب فرمائیے, پاکستان ڈے پریڈ نیو جرسی آپ نے دیکھی؟ ہاں جی میں نے پریڈ تو نہیں دیکھی, لیکن میں یہ آپ کی کمنٹری سن رہا ہوں, اور یہ دن بدن میں اضافہ. ہیلو جی جی بولیے بولیے, ہم سن رہے ہیں آپ کو, آپ آن ایئر ہیں. دن بدن یہ پریڈوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, ہر شہر میں پریڈیں کام کرتے ہیں. سر پاکستانی کمیونٹی بھی خواجہ صاحب, میں یہ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہم رہتے امریکہ میں, سارا کچھ یہاں پہ کرتے ہیں, تو ہم 4 جولائی کو ایسی کوئی پریڈ کیوں نہیں نکالتے؟ میرے خیال سے آپ اگر دیکھا کریں نیو جرسی کے اندر یہ سیم خان صاحب اور ان کے ساتھی ڈاکٹر زبیر, یہ لوگ 4 جولائی کا بھی فنکشن اسی طرح ارینج کرتے ہیں. اور یہی نہیں, صرف نیو جرسی کی بات نہیں کر رہا, میری اطلاع کے مطابق بروکلن, برانکس, نیو یارک, مطلب ڈفرینٹ جگہوں پر 4 جولائی کا فنکشن بھی ہم اسی طرح ہماری کمیونٹی مناتی ہے جس طرح ہم 14 اگست منا رہے ہیں. آپ کی بات بالکل درست ہے کہ ہم پاکستان سے دور, بہت دور آئے بیٹھے, لیکن اپنے وطن کی یادیں, اپنی ثقافت, اپنی روایت کو ہمیں برقرار رکھنا چاہیے. وہاں پر ایک اور کال ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کون ہے. جی فرمائیے گا. ہلو ہلو جی بولیے. جی میرا نام رانا علی جی, I'm calling from New Jersey. جی رانا صاحب فرمائیے. جی میں I just want to say thank you to Mateen Abbas, Dr. Saab, اور the wonderful event, and this is the history making in the first time in New Jersey. یقیناً بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کی کال کا رانا صاحب, تھینک یو سو مچ. سلسلہ گفتگو چل رہا تھا, میئر کی تعریف کر رہے تھے ڈاکٹر زبیر صاحب. میں سیم خان صاحب نے مجھے کہا ایک دن کہ بھائی ہم نے میئر کو پریڈ میں چلوانا ہے پاکستانی ڈریس کے ساتھ, تو انہوں نے خاص طور پہ مجھے کہا, اور میں میئر کے لیے بہت سارے ڈریسز لے کے ان کے آفس گیا. میں ایک تجربہ بتا رہا ہوں, ڈاکٹر میئر کی محبت دیکھیں پاکستان اور پاکستانی کمیونٹی سے. خواتین حضرات, دلچسپی کی چھوٹی سی بات ہے, تو میئر اپنی ایک میٹنگ میں تھے, پھر بھی وہ باہر آئے کہنے لگے ایسا ہے کہ میری میٹنگ چل رہی, لیکن میں تمہارا وقت ضائع کرنا نہیں چاہتا, میں تمہارے ساتھ بجائے کپڑے یہاں لاؤ, میں تمہارے پارکنگ لاٹ میں. وہ میری گاڑی پر آئے اور وہاں کھڑے ہو کے میئر کپڑے چینج کر رہے تھے. شیروانی پہن کر دیکھی انہوں نے, ویسٹ کوٹ پہن کے دیکھی, لیکن ماشاءاللہ میئر صاحب بہت ہیلتھی ہیں, تو ان کے سائز کے ہمارے پاس کپڑے نہیں تھے, تو ہم نے ان سے وعدہ کیا کہ نیکسٹ ایئر ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کو وہ کپڑے بنائیں گے. تو یقیناً آپ نے کہا کہ میئر نے جس طرح آپ کے ساتھ تعاون کیا, یہ بھی ان کی محبت تھی پاکستانی کمیونٹی سے, کہ پارکنگ لاٹ میں کھڑے ہوئے میئر صاحب کپڑے چینج کر رہے تھے میرے ساتھ. تو ہمارے پاس ایک اور کال ہے, سوری آپ لوگوں سے گفتگو بھی انشاءاللہ چلے گی, لیکن یہ ناظرین کی ہمارے ساتھ محبت ہے کہ وہ ہم سے گفتگو میں شامل ہو رہے ہیں. جی کون صاحب ہیں ہمارے ساتھ اور کہاں سے کال کیجیے؟ ہلو ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی محمد سدیل بول رہا ہوں نیو یارک سے. جی جنید بھائی. I think I was very impressed on how the parade went, especially because it's the first one conducted in I think in any of the 50 states. صحیح بات. To see that how many people came out, I think it just makes me feel very proud of my nation. بہت بہت شکریہ جنید صاحب آپ کی کال کا. یقیناً بہت اچھی پریڈ تھی, اور یہ پہلی پریڈ تھی, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سلسلہ انشاءاللہ جیسے جیسے آگے بڑھے گا اور بہتر ہوتا چلا جائے گا. سیم عمران خان صاحب آپ ہمیں بتائیے, کیونکہ آپ خود بھی سیاستدان ہیں اور کئی مرتبہ الیکشن لڑ چکے ہیں, کامیابی ناکامی تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, انشاءاللہ کبھی نہ کبھی کامیابی بھی ملی جائے گی. تو آپ کے نظر میں اس پریڈ سے امریکن کمیونٹی کو اور امریکن سیاستدانوں کو, امریکن حکومت کو کیا میسیج پہنچا؟ پہلے تو میں جواب دینا چاہوں گا, خواجہ صاحب نے ایک سوال کیا تھا کہ ہم امریکن سیلیبریشن کیوں نہیں کرتے. وہ ہم کہہ چکے, ان کو بتا چکا, ہم کرتے ہیں. تو ہم لوگ کرتے ہیں, ہم نے ایڈیسن میں کیا تھا جس میں 14,000 ساؤتھ ایشین آئے تھے, تو یہ بھی ہم کرتے ہیں. دوسرا جہاں پولیٹکس کا تعلق ہے, جہاں یہ ایک پرپز جو تھا اس پریڈ کا, نہ صرف اپنا فلیگ ریز کرنا اور جشن آزادی منانا تھا, اس کے پیچھے جو دوسرا پرپز جو میں سمجھتا ہوں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے ہماری کمیونٹی کے لیے, کہ ہم
दुनिया को दिखा सकें कि हम लोग साहब मैं माफ़ी चाहता हूँ आपसे, आपको रोक रहा हूँ, और एक कॉल है हमारे पास, देखते हैं हमारे साथ कौन है। जी आप ऑन एयर हैं हमारे साथ। हेलो। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। इकबाल अर्ज करता हूँ जनाब, पहले तो मैं ये पूछूंगा आपको ये ख्याल कैसे आया और फिर इस तरह से आपने उसको किया प्लानिंग के साथ, और क्या जामे प्रोग्राम था, कितने लोग थे, ये अनबिलीवेबल लगता है कि, और फिर न सिर्फ न्यू जर्सी बल्कि ऑल ओवर द वर्ल्ड और पाकिस्तान में भी वाकई इस दफा जो जिसने आजादी मनाया गया है काबिल दी है, और आपने जो बनाया पहली दफा और अच्छा बनाया, क्या बात है। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बत। आपको इस सवाल का जवाब इकबाल साहब बहुत काफ़ी पहले मिल गया होगा। जुबैर साहब ने इसकी बहुत डिटेल के साथ हमें बताई थी सिचुएशन कि ये पाकिस्तान डे परेड करने का ख्याल न्यू जर्सी में क्यों आया। तो यकीनन अगर आप इस प्रोग्राम को हम दोबारा रिपीट भी करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको ये जवाब मिल जाएगा जो आपने अभी हमसे थोड़ी देर पहले सवाल किया। हमारे पास एक और कॉलर है, देखते हैं हमारे साथ कौन है और कहाँ से हैं। जी आप हमारे साथ ऑन एयर हैं। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी भाई साहब सैयद बोल रहा हूँ। जी इम्तियाज भाई कैसे हैं आप? Fine. I just like to compliment the people you have with you, Mateen Abbas, Sam Khan, Dr. Zubair, and Kamran Saab. They really worked very hard. I was there myself, and we are very privileged to have these competent people to make this parade so successful. Inshallah, next year we'll have a bigger and better crowd. इंशाल्लाह ताला। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ साहब। ख़वातीन हज़रात, इम्तियाज़ साहब खुद अमेरिकन सियासत में जर्सी से ताल्लुक़ रखते हैं और ख़ुद इन्वॉल्व हैं, और हम इनका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि इन्होंने हमें कॉल किया। हमारे पास एक और कॉलर हैं, देखते हैं हमारे साथ कौन है। जी आप ऑन एयर हैं। हेलो हेलो जी आप ऑन एयर हैं हमारे साथ। आप प्रोग्राम देख रहे हैं वन फॉर न्यूयॉर्क और TV1 पर। आप भी हमें कॉल कर सकते हैं। गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हैं कि मेरे ख्याल से कॉल हमारे साथ ड्रॉप हो गई जो थी हमारे पास। तो आइए मतीन अब्बास साहब, गुफ्तगू हो रही थी कि पाकिस्तान डे परेड को और मज़ीद कैसे बेहतर बनाया जाए। तो अगले साल आपके जहन में कुछ और चीज़ें हैं, कुछ इसको और नए अंदाज में बेहतर करेंगे, कुछ आप इसको? आरिफ साहब, परेड का मसला जैसे डिस्कशन अभी हो रही थी, बेसिकली अपने कंट्री को, अपने कल्चर को लाइव करने के लिए ये चीज़ें होती हैं। हम अपने जनरेशन्स में ट्रांसफ़र करते हैं। ये लोग, हम पाकिस्तानियों को ये सोचना चाहिए कि हम अपने कल्चर को ज़िंदा रखने के, अमेरिकन हम खुद, मैं खुद 35 ईयर्स हो गए हैं, लेकिन ऑफ कोर्स इसके बावजूद भी अब जो बच्चे ग्रो हो रहे हैं इनको एक प्लेटफॉर्म बनाकर देना होता है कि बच्चे ग्रो हो रहे हैं। आपने कहा कामरान साहब भी अभी मैंने आपसे सवाल किया था यूथ के हवाले से, बच्चे ग्रो हो रहे हैं, तो आप अगले साल हम चाहेंगे कि इन बच्चों को मजीद इन्वॉल्व करें इस पाकिस्तान में। कोई प्लान है आपके पास इस किस्म का? जी, हमने वेबसाइट पे अनाउंस किया हुआ है कि हमें वॉलंटियर्स का क्या क्राइटेरिया है। हम इस साल बहुत भरपूर वॉलंटियर्स थे जिन्होंने हमारा साथ दिया और परेड को सक्सेसफुल किया। अगले साल से इंशाल्लाह हम लोग पूरा बेहतर करने की कोशिश करेंगे। ख़वातीन हज़रात, प्रोग्राम का वक्त बहुत तेज़ी से ख़त्म हो रहा है, लेकिन मैं ये चाहूँगा कि हाँ बहुत एक कॉल अच्छा हमारे पास प्रोग्राम ख़त्म होते होते है, तो बताइए हमारे साथ कौन है। जी हेलो हेलो जी बोलिए। हेलो गो अहेड। Hello. I just wanted to thank the people who organized it, especially Dr. Rahman and Mia Aziz. जी आपकी आवाज़ मेरे ख्याल से एक और ड्रॉप हो गई है। तो ख़वातीन हज़रात, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होना चाह रहा है। बहुत मुख्तसर से मैं चाहूँगा कि परेड के चेयरमैन डॉक्टर साहब कोई एक मैसेज छोटा सा उन लोगों के लिए जो आपकी परेड में शरीक हुए, किस तरह आप उनका शुक्रिया अदा करेंगे, बहुत मुख्तसर सा, ताकि हम प्रोग्राम को फिर आगे की तरफ ख़त्म किया। जी बिल्कुल, ये परेड्स तभी कामयाब हो सकती हैं अगर पाकिस्तानी ओरिजिन अमेरिकन हमारे साथ दें, आए परेड्स में, अपने बच्चों को लेके आएँ, उनको बताएं परेड्स का मकसद क्या है और क्यों हमें जाना चाहिए। ये सिर्फ यही नहीं है कि हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, ये भी है कि हम यहाँ अपने बच्चों को सिखा सकें कि हम क्यों कर रहे हैं और उनको उनकी सिविक ड्यूटीज़ को भी बता सकें और यहाँ की कम्युनिटी में मिंगल कर सकें कि हम भी एग्जिस्ट करते हैं और ये सड़कें और रोड्स और ये जो सिटीज़ हैं वो हमारे भी हैं और ये मेयर भी हमारे हैं और सेनेटर्स भी हमारे हैं। तो यही है कि उनको सबको पता चल जाए कि ये कंट्री अब हमारा अडॉप्टेड कंट्री है और हम में वही कर सकते हैं जो एनी अमेरिकन कर सकते हैं। यकीनन ये सड़कें, ये रोड, ये मेयर्स हमारे हैं क्योंकि ये हमारे वोट से आगे आते हैं। और एक से साथ साथ ये पैगाम भी दूंगा कि अपने वोट को रजिस्टर कराइए, अपनी वोट की ताकत को आगे बढ़ाइए, ताकि आपकी इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा से ज़्यादा जितनी आपकी बढ़ेगी आपको फ़ायदा होगा। ख़वातीन हज़रात, प्रोग्राम वन फॉर न्यूयॉर्क आपने देखा।
मैं हूं आपका मेज़बान आरिफ अफजाल और TV 1 पे हम आपके लिए ये प्रोग्राम लेकर हाजिर हुए थे। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू था आज़ादी, और ये आज़ादी का महीना है, और इस सिलसिले में जो पिछले संडे को 16 अगस्त को पाकिस्तान डे परेड न्यू जर्सी में मुनक़िद हुई, उसके तमाम ऑर्गेनाइज़र्स यहाँ पे मौजूद थे। मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जनाब डॉक्टर ज़ुबैर साहब का, चेयरमैन हैं, सैम अबरार खान साहब जो कि प्रेसिडेंट हैं, बोर्ड ऑफ ट्रस्टी के रुकन जनाब अपना मतीन अब्बास साहब, और जनरल सेक्रेटरी जनाब कामरान खान साहब, इन सब का बहुत शुक्रिया कि यहाँ ये तशरीफ़ लाए और इन्होंने अपना वक्त दिया। ख़वातीन हज़रात, TV 1 पे वन फॉर न्यूयॉर्क में आप और क्या देखना चाहते हैं, क्या आपके लिए होना चाहिए, अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। TV 1 के ईमेल एड्रेस अक्सर प्रोग्रामों में आपको नज़र आते हैं, आप किसी पे भी हमसे रब्ता कर सकते हैं। इसके साथ ही अपने मेज़बान आरिफ अफजाल को इजाज़त दीजिए। अगले प्रोग्राम तक के लिए इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। गर खुदा लाया। अल्लाह हाफ़िज़।